बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ एक सच्चा आशिक़ोए खुदा, एक शख्स की अपने रब से सच्ची मोहब्बत का वाक़या आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आप मेरी वीडियो जो पहली बार देख रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑन करें ताकि हमारी फ्यूचर में आने वाली मालूमात आपको मिलती रहे। तो नाजरीन, शुरू करते हैं वीडियो अल्लाह के नाम से जो बहुत ही सब पर मेहरबान है और बहुत ही रहमान है। हजरत अब्दुल्ला वालिद बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हम लोग एक मर्तबा किश्ती में सवार जा रहे थे। हवा की गर्दिश ने हमारी किश्ती को एक जजीरे में पहुंचा दिया। हमने वहां एक आदमी को देखा कि बुत को पूज रहा है। हमने उससे पूछा कि तू किसकी परशित करता है, किसकी इबादत करता है। उसने उस बुत की तरफ इशारा किया। हमने कहा, तेरा महबूब खुदा तेरे बनाया हुआ है और हमारा महबूब ऐसी चीजें बना देता है जो अपने हाथ से बनाया हुआ हो, वो पूजने लायक नहीं है। उसने कहा, तुम किसकी इबादत करते हो? हमने कहा, उस पाक जात की जिसका अर्श आसमान के ऊपर है, उसकी गिरफ्तार जमीन पर है, उसकी अजमत और बड़ाई सबसे बालातार है। कहने लगा, तुम्हें उस पाक जात का इल्म किस तरह हुआ? हमने कहा, उसने एक रसूल भेजा जिसका नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। कासिद हमारे पास भेजा जो बहुत करीम और शरीफ था। उस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बातें बताई। उसने कहा, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है? हमने कहा, उसने जब पैगाम पहुंचाया दिया, अपना हक पूरा कर दिया, तो उस मालिक ने उसको अपने पास बुला लिया ताकि उसके पैगाम पहुंचने और उसको अच्छी तरह पूरा कर देने का सिला इनाम अता फरमाए। उसने कहा कि उस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे पास कोई अलामत छोड़ी है? हमने कहा, उस मालिक का पाक कलाम हमारे पास छोड़ा है। उसने कहा, मुझे वो किताब दिखाओ। हमने कुरान पाक लाकर उसके सामने रखा। उसने कहा, मैं तो पढ़ा नहीं हूँ, मैं तो अनपढ़ हूँ। उस आदमी ने कहा, तुम मुझे इसमें से कुछ सुनाओ। हमने एक सूरत सुनाई। वो सुनते हुए रोता रहा यहाँ तक कि सूरत पूरी हो गई। उसने कहा, इस पाक कलाम वाले का हक यही है कि उसकी नाफरमानी ना की जाए। इसके बाद वो मुसलमान हो गया। हमने उसको इस्लाम के अरकान और अहकाम बताए और चंद सूरतें कुरान पाक की सिखाई। जब रात हुई, ईशा की नमाज पढ़कर हमने सोने लगे तो उसने पूछा कि तुम्हारा महबूब भी रात को सोता है? हमने कहा कि वो पाक जात हय्युन कय्यूम है, वो ना सोता है और ना ही उसको ऊँघ आती है। आयतुल कुर्सी। कहने लगा, तुम किस कदर नालायक बंदे हो कि आका जागता रहे और तुम सो जाओ। हमें उसकी बात से बड़ी हैरानी हुई। वैसे ये बात वाकई ही बहुत, मैं भी हैरान हो गई कि कितनी खूबसूरती बात उसने ये लाइन बोल दी कि तुम कैसे लोग हो कि तुम्हारा रब जाग रहा है और तुम लोग सो रहे हो। जब हम उस जंजीरे से वापस सोने लगे तो वो कहने लगा कि मुझे भी अपने साथ ले चलो ताकि मैं दीन की बातें सीख सकूं। हमने अपने साथ ले लिया। जब हम शहर आबादान में पहुंचे तो मैंने अपने साथियों से कहा कि ये शख्स ईमान ले आया है, इसके लिए कुछ मायश का फिक्र भी चाहिए। हमने कुछ दिनाम चंदा किया और उसको देने लगे। उसने पूछा, ये क्या है? हमने कहा,
کچھ درام ہے، ان کو تم اپنے خرچ میں لے آنا۔ کہنے لگا لا الہ الا اللہ، تم لوگوں نے مجھے ایسا رستہ دکھایا جس پر خود بھی نہیں چلتے۔ میں ایک زنجیرے میں تھا، ایک بت پرست تھا، خدا پاک کی پرست نہیں کرتا تھا۔ اس نے اس حالت میں بھی مجھے ضائع اور ہلاک نہیں کیا، حالانکہ میں اس کو جانتا بھی نہیں تھا۔ بس اس وقت مجھے کیوں حلال کرے گا، کیوں مجھے نقصان پہنچائے گا، کیونکہ اب میں اس کو جانتا بھی ہوں اور اس کی عبادت بھی کرتا ہوں۔ 3 دن کے بعد ہمیں معلوم ہوا کہ اس کا آخری وقت ہے، موت کے قریب ہے۔ ہم اس کے پاس گئے، اس سے پوچھا تیری کوئی حاجت ہو تو بتا۔ کہنے لگا میری تمام حاجتیں اس پاک ذات نے پوری کر دی جس نے تم لوگوں کو زنجیرے میں میری ہدایت کے لیے بھیجا تھا۔ شیخ عبد الوالد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ پر ایک اچانک نیند کا غلبہ ہوا، میں وہیں سو گیا اور میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک نہایت سرسبز شاداب باغ ہے، اس میں ایک نہایت نفیس کوبہ بنا ہوا ہے اور اس میں ایک تخت بچھا ہوا ہے۔ اس تخت پر ایک نہایت حسین لڑکی، اس جیسی خوبصورت اور کبھی کسی نے نہ دیکھی ہوگی۔ ناظرین، اس سے ہمیں بہت اچھی سیکھ ملتی ہے کہ ہم چاہے کتنا مرضی کوئی جسے ہم اپنی زبان میں کچھ نہ کچھ کہتے رہتے ہیں، یہ کافر ہے، یہ وہ ہے، ہمیں اس کا انت نہیں معلوم، یہ صرف اللہ جانتا ہے، اور پتہ نہیں کب اسے ہدایت اللہ کی طرف سے آ جائے اور اللہ تعالیٰ اس پر کرم کر دے۔ حق تعالیٰ شنہوں کی عطا بخشش کے کرشمے ہیں کہ اس نے ساری عمر بت پرستی کی اور اس نے اپنے لطف اور کرم سے موت کے قریب ان لوگوں کو زبردستی کشتی کے بے قابو ہو جانے سے وہاں بھیجا اور اس کو آخرت کی دولت سے مال و مال کر دیا۔ مالک الملک جس کو تو دینا چاہے اس کو کوئی روکنے والا نہیں، اور جس کو تو نہ چاہے اس کو کوئی دینے والا نہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ہم آپ کو ملیں گے نیکسٹ ویلوگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔